ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आला हज़रत फाउंडेशन की जानिब से रोज़ाना आप तक हदीसों का तर्जमा, उसकी तशरीहात और उससे मालूम होने वाले अहकाम व मसाइल पहुँचते हैं और आप हज़रात इसे सुनकर अपने इल्म में इजाफ़ा करते हैं। आप हज़रात से गुजारिश है कि आखिर तक ऑडियो सुने और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करें। रोज़ाना की तरह आज मैं फिर आपकी खिदमत में सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाठ लेकर हाजिर आया हूँ। बगौर समात करें, जिसमें हम कुछ और बातें पेश करेंगे। कुफ़ार का वफ़द बारगाह रिसालत में। एक मरतबा सरदाराने कुरैश हरम काबा में बैठे हुए ये सोचने लगे कि आखिर इतनी तकालीफ़ और सख्तियाँ बर्दाश्त करने के बावजूद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तबलीग क्यों बंद नहीं करते। आखिर उनका मकसद क्या है। मुमकिन है ये इज़्ज़त व जाह या सरदारी व दौलत के ख़्वाहां हो। चुनांचे सबों ने उतबा बिन रबिया को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा कि तुम किसी तरह उनका दिली मकसद मालूम करो। चुनांचे उतबा तन्हाई में आपसे मिला और कहने लगा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर इस दावत इस्लाम से आपका मकसद क्या है। क्या आप मक्का की सरदारी चाहते हैं या इज़्ज़त व दौलत के ख़्वाहां हैं या किसी बड़े घराने में शादी के ख्वाहिशमंद हैं। आपके दिल में जो तमन्ना हो खुले दिल के साथ कह दीजिए। मैं इसकी ज़मानत लेता हूँ कि अगर आप दावत इस्लाम से बाज आ जाएं तो पूरा मक्का आपके ज़ेरे फरमान हो जाएगा और आपकी हर ख्वाहिश और तमन्ना पूरी कर दी जाएगी। उतबा की ये साहिराना तकरीर सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में कुरान मजीद की चंद आयतें तिलावत फरमाई, जिनको सुनकर उतबा इस कदर मुतासिर हुआ कि उसके जिस्म का रोंगटा रोंगटा और बदन का बाल बाल खौफे जुल जलाल से लरजने और कांपने लगा और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह पर हाथ रखकर कहा कि मैं आपको रिश्तेदारी का वास्ता देकर दरख्वास्त करता हूँ कि बस कीजिए। मेरा दिल इस कलाम की अजमत से फटा जा रहा है। उतबा बारगाह रिसालत से वापस हुआ, मगर उसके दिल की दुनिया में एक नया इनकलाब रूनुमा हो चुका था। उतबा एक बड़ा ही साहिरुल बयान खतीब और इंतहाई फसीह व बलीग आदमी था। उसने वापस लौटकर सरदाराने कुरैश से कह दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कलाम पेश करते हैं वह न जादू है, न कहानत, न शायरी, बल्कि वो कोई और ही चीज़ है। लिहाजा मेरी राय है कि तुम लोग उनको उनके हाल पर छोड़ दो। अगर वो कामयाब होकर सारे अरब पर गालिब हो गए तो इसमें हम कुरैशियों ही की इज्जत बढ़ेगी, वरना सारा अरब उनको खुद ही फना कर देगा। मगर कुरैश के सरकश काफिरों ने उतबा का ये मुखलिसाना और मुदब्बिराना मशवरा नहीं माना, बल्कि अपनी मुखालिफत और ईज़ा रसानियों में और ज़्यादा इजाफा कर दिया। कुरैश का वफ़द अबू तालिब के पास। कुफ़ारे कुरैश में कुछ लोग सुलह पसंद भी थे। वो चाहते थे कि बातचीत के ज़रिए सुलह व सफाई के साथ मामला तय हो जाए। चुनांचे कुरैश के चंद मुअज़्ज़ज़ रूसा अबू तालिब के पास आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस्लाम और बुत परस्ती के ख़िलाफ़ तकरीरों की शिकायत की। अबू तालिब ने निहायत नरमी के साथ उन लोगों को समझा बुझा कर रुखसत कर दिया, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के फरमान फसदा बिमा तुअमरु की तामील करते हुए अलल ऐलान शिर्क व बुत परस्ती की मजम्मत और दावत तौहीद का आवाज़ फरमाते ही रहे।
اس لیے قریش کا غصہ پھر بھڑک اٹھا۔ چنانچہ تمام سرداران قریش یعنی عتبہ، شیبہ، ابو سفیان، عاص بن ہشام، ابو جہل، ولید بن مغیرہ، عاص بن وائل وغیرہ وغیرہ سب ایک ساتھ مل کر ابو طالب کے پاس آئے اور یہ کہا کہ آپ کا بھتیجا ہمارے معبودوں کی توہین کرتا ہے، اس لیے یا تو آپ درمیان میں سے ہٹ جائیں اور اپنے بھتیجے کو ہمارے سپرد کر دیں، یا پھر آپ بھی کھل کر ان کے ساتھ میدان میں نکل پڑے تاکہ ہم دونوں میں سے ایک کا فیصلہ ہو جائے۔ ابو طالب نے قریش کا تیور دیکھ کر سمجھ لیا کہ اب بہت ہی خطرناک اور نازک گھڑی سر پر آ پڑی ہے۔ ظاہر ہے کہ اب قریش برداشت نہیں کر سکتے اور میں اکیلا تمام قریش کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ابو طالب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انتہائی مخلصانہ اور مشفقانہ لہجے میں سمجھایا کہ میرے پیارے بھتیجے، اپنے بوڑھے چچا کی سفید داڑھی پر رحم کرو اور بڑھاپے پہ مجھ پر اتنا بوجھ مت ڈالو کہ میں نہ اٹھ سکوں۔ اب تک قریش کا بچہ بچہ میرا احترام کرتا تھا، مگر آج قریش کے سرداروں کا لب و لہجہ اور ان کا تیور اس قدر بگڑا ہوا تھا کہ اب وہ مجھ پر اور تم پر تلوار اٹھانے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ لہٰذا میری رائے یہ ہے کہ تم کچھ دنوں کے لیے دعوت اسلام موقوف کر دو۔ اب تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری معین و مددگار جو کچھ بھی تھے وہ صرف اکیلے ابو طالب ہی تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ اب ان کے قدم بھی اکھڑ رہے ہیں۔ چچا کی گفتگو سن کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھرائی ہوئی مگر جذبات سے بھری ہوئی آواز میں فرمایا کہ چچا جان، خدا کی قسم، اگر قریش میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند لا کر دے دے تب بھی میں اپنے اس فرض سے باز نہ آؤں گا۔ یا تو خدا اس کام کو پورا فرما دے گا یا میں خود دین اسلام پر نثار ہو جاؤں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ جذباتی تقریر سن کر ابو طالب کا دل پسیج گیا اور وہ اس قدر متاثر ہوئے کہ ان کی ہاشمی رگوں کے خون کا قطرہ قطرہ بھتیجے کی محبت میں گرم ہو کر کھولنے لگا اور انتہائی جوش میں آ کر کہہ دیا کہ جان عم جاؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں، جب تک میں زندہ ہوں کوئی تمہارا بال بھیگا نہیں کر سکتا۔ سیرت ابن ہشام جلد 1 صفحہ نمبر 266۔ پیارے سامعین و ناظرین، یہ تھی آج کی مختصر گفتگو سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلق سے جو آپ کے سامنے پیش ہوئی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے آڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔